नाज़रीन मुहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम यहाँ किन कौंसल की ईमा पर यहाँ बैठे हैं और चाहते ये हैं कि कोरोना की बला वबा जिससे फैली हुई है इस सिलसिले में शोर बेदारी मुहिम चलाई जाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही खुश आइन बात है, इसको बहुत आगे ले जाना चाहिए। मुबारकबाद देता हूँ ऑल इंडिया सूफी उलमा, ऑल इंडिया सूफी सज्जादा नशीन कौंसल को, जिम्मेदारों को कि उन्होंने बरवक्त ये इक़दाम किया है। नाज़रीन गिरामी, हम और आप सब जानते हैं कि कोरोना की बला और वबा इस वक्त सारे आलम को अपने लपेट में ली हुई है। अब सवाल यह है कि इसका दिफा कैसे किया जाए। इस्लामी नुक़्ता नज़र से इसका दिफा दो तरह से किया जा सकता है। एक है हिफाजती तदाबीर जो बताए जा रहे हैं और इस सिलसिले में जो माहिरीन हैं वो जो हिफाजती तदाबीर की रहबरी कर रहे हैं उन पर सख्ती से अमल किया जाए। इस्लाम हिफाजती तदाबीर इख्तियार करने की तालीम देता है। इस सिलसिले में आमतौर पर बड़ी गफलत देखी जा रही है। इस गफलत को दूर करने के लिए शऊर बेदारी मुहिम की सख्त ज़रूरत है। दूसरी जो अहम तरीन बात है इस वबा की हिफाजत के सिलसिले में वह है रुजू इल्लाह होना। सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहद पाक में जब कभी कोई ऐसी घड़ी आ जाती जो नागहानी होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मस्जिद नबवी का रुख फरमाते और वहाँ से दरेज होकर दुआएं फरमाते। और पहले ही से हज़रात सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अहले बैत अत्हार रज़ी अल्लाह अन्हुम की ज़िंदगियाँ तो बड़ी पाकीज़ा और इस्लाम के इस नूरानी तालीमात में ढली हुई थी, लेकिन दुआओं का भी वो अहतमाम ज़रूर करते थे, लेकिन इस मौके पर और दुआओं का अहतमाम इजाफ़ा कर लिया जाता था। हमारे मौजूदा हालात में इसकी भी बड़ी कमी देखी जा रही है। तो इस वक्त ज़रूरत है इस बात की कि एहतियाती तदाबीर के साथ साथ हम अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए अपने औक़ात की हिफाजत करें और ज़िंदगी के तमाम शोबों में इस्लाम की मुबारक तालीमात को आम करने की कोशिश करें। हम और हमारे घराने और हमारी बस्तियों में इस्लामी अहकामात को नाफिज करें। और इसके साथ साथ दुआओं को हरगिज़ फरामोश नहीं किया जा सकता। दुआएं बहुत बड़ा हथियार हैं। हदीस पाक में आता है कि हिफाजत का सबसे बड़ा अगर कोई ज़रिया है तो वो दुआएं हैं। अल्लाह ताला की जनाब में रुजू होकर दुआएं की जानी चाहिए। ज़िंदगी के तमाम शोबों में सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआएं मनक़ूल हैं और ख़ास वबा और बला के दिफा के सिलसिले में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं मनक़ूल हैं। उन दुआओं का एहतमाम भी करना चाहिए। भाई हमारे सूफ़ी उलमा, सूफ़ी सज्जादा नशीन कौंसल, ऑल इंडिया सूफ़ी सज्जादा नशीन कौंसल के ज़िम्मेदारों से इस बात की भी पुरज़ोर ख्वाहिश करूँगा कि बेदारी मुहिम चलाते हुए इन बातों की तरफ तवज्जो दिलाई जाए और इस मौके से जो दुआएं सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं उनके विर्द की तलक़ीन की जाए और मुमकिन हो तो उसको शाया करा के उनमें तक़सीम किया जाए और जहाँ जहाँ जो ज़बान बोली जाती है उस ज़बान में तर्जुमे की रियायत भी रखी जाए तो इंशाअल्लाह लोग उससे इस्तिफ़ादा करेंगे। नाज़रीन गिरामी, मुख्तसर बात यही है कि इस बला और वबा से जल्द निकलने के लिए इन चीज़ों को इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। और रुजू इल्लाह तो बहरहाल एक ऐसा नुस्ख़ा कीमिया है कि हमारे हज़रात औलिया किराम रहमहुमुल्लाह अजमईन इसको हमेशा बरोकार लाते रहे हैं और अपने मुत्तबईन को और मुतवस्सिलीन को इसकी तलक़ीन करते रहे हैं। ज़िक्र व अस्कार खानक़ाहों का एक बहुत बड़ा समझिए अहम तरीन ज़रिया है जहाँ दुआएं सिखाई जाती हैं और जहाँ ज़िक्र व अस्कार की तालीम दी जाती है, जहाँ तरबियत की जाती है और जहाँ ज़िंदगी इस्लाम के मुताबिक गुजारने की तलक़ीन की जाती है।
ظاہر ہے اس تلقین کو، اس تعلیم کو آج ہم کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ صوفی سجادہ نشین کونسل مبارکباد کی مستحق ہے کہ اس نے یہ بیڑا اٹھایا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مہم کو کامیاب فرمائے اور اس کو نتیجہ خیز بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس بلا کو وبا سے، اس بلا کو وبا کو ہمارے گھروں سے، ہماری بستیوں سے، ہمارے شہروں سے، ملکوں سے اور ساری دنیا سے اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے اور ساری انسانیت کو اپنے حفاظت میں لے لے اور سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ آج ہمارے کونسل اور ہیریٹیج کی طرف سے ایک ویکسینیشن اویئرنیس ڈرائیو کے نام سے ایک پروگرام اسٹارٹ کیا جا رہا ہے، کیمپین اسٹارٹ کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں یہ پریس میٹ آپ کے سامنے رکھی ہے، جس میں ہماری کونسل کے نیشنل کوآرڈینیٹر جناب قادری صاحب، ولی پاشا صاحب ہیں، ہمارے وہاں کے تلنگانہ کے انچارج ہیں اور دیگر ذمہ داران۔ یہ آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ موجودہ دور وبا کا دور ہے، اور وبا کا جب بھی دور آیا ہے تو اس کو دواؤں کے ساتھ ساتھ دوائی کی ضرورت پڑتی، دواؤں کی ضرورت پڑتی ہے۔ اسی لیے ہمارا ماننا یہ ہے کہ جو غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہے، جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہے ویکسینیشن کو لے کر، اس کو دور کیا جائے اور لوگوں کو اویئر کیا جائے کہ ویکسینیشن زیادہ سے زیادہ کرائیں۔ ویکسینیشن ہی اس کا علاج ہے۔ ویکسینیشن خود کرائیں، خود کو پروٹیکٹ کریں، اپنے فیملی کو پروٹیکٹ کریں، اپنے اطراف کے لوگوں کو پروٹیکٹ کریں، ملک کو پروٹیکٹ کریں۔ ویکسینیشن کے لیے ہم لوگ کیمپین چلانے جا رہے ہیں، جس میں ہمارے نیشنل کوآرڈینیٹر آپ کو بتائیں گے کہ ہم تمام درگاہوں سے، تمام خانقاہوں سے اور ہماری خانقاہوں سے جڑے ہوئے لوگوں کو اس کے لیے زیادہ سے زیادہ اویئر کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن کرائیں، جلد سے جلد ویکسینیشن کرائیں اور اس وبا کو اپنے شہر سے، اپنے ملک سے جلد سے جلد مٹائیں۔ بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائیں۔ الحمدللہ ایز انڈیا اور دوسری تنظیم جو اشتراک سے کام کر رہے ہیں، اور اس مقصد کے لیے آپ حضرات کو سے بتاتے ہوئے کہ بھئی آپ حضرات، کیونکہ میڈیا ایک ایسا ذریعہ ہے کہ لوگوں تک گھر گھر تک پٹ تک پہنچتا ہے، تو اس کے لیے آپ کو بھی زحمت دی گئی ہے، ہم کو بھی یاد فرمایا گیا ہے کہ ویکسین کیا ہے، ویکسین کیوں لینا ہے۔ جیسا کہ بھائی نے ایک سوال کیا تھا کہ بھئی کیا واقعی ویکسین نہیں لے رہے ہیں، جو موٹیویٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے، لوگوں کے اندر شعور بیدار کیا جا رہا ہے، لوگوں کو توجہ دلائی جا رہی ہے کہ ویکسین لینا چاہیے۔ ہاں، بہت سے لوگ ابھی نہیں لے رہے ہیں کیونکہ کئی لوگوں میں ابھی ڈر اور خوف ہے، اور پھر بعض لوگ احباب بھی ہیں، شاید ان کا اپنا نظریہ ہے کہ اس سے لینے سے نقصانات ہوں گے، اس کا یہ وبا ہے یا نہیں ہے، اس کا لینا چاہیے نہیں لینا چاہیے، یہ تو ایک کھانسی بخار کی طرح ہے، یہ جان لیوا مرض نہیں ہے۔ ایسے سینکڑوں باتیں آپ حضرات کی نظر میں بھی آ رہی ہوں، میری نظر میں بھی ہے یہ باتیں۔ اسی کے لیے اس کو قائم کیا گیا، آج آپ کو ہم کو اکٹھا کیا گیا ہے کہ آپ کے ذریعے سے عوام الناس تک حقائق کو پہنچایا جائے۔ ویکسین لینا لازم ہے، ضروری ہے، آنے والی زندگیوں میں اپنے جان کے تحفظ کے لیے، اپنی آل اولاد کے تحفظ کے لیے۔ دوسرا، آپ کو ملک سے اگر سفر کرنا پڑے گا تو بغیر ویکسین کے آپ سفر نہیں کریں گے آنے والے دنوں میں۔ ہر آدمی لے گا، ضرور لے گا۔ جو لوگ آج اس کی مخالفت کر رہے ہیں یا اگنور کر رہے ہیں، وہ لوگ بھی آنے والے دنوں میں ضرور بضرور ویکسین لیں گے انشاءاللہ، اور لینا چاہیے۔ اس کے اندر لاکھوں میں بلکہ ملینز میں ایک آدھ آدمی کو اس کا ریئیکشن ہوتا ہے۔ ہاں، اتنا ضرور ہے کہ لینے والے حضرات ضرور بر ضرور، کیونکہ آپ لوگ میڈیا کے لوگ ہیں تو خوب جانتے ہیں کہ کئی کچھ نہ کچھ خبریں بھی ہمارے تک آ رہی ہے کہ یہ فلاں ویکسین لینے سے، مختلف برانڈس ہیں اس میں، کہ فلاں ویکسین لینے سے یہ ہو رہا ہے۔ تو وہ ویکسین کی وجہ سے کیا ہے کہ آدمی کے اندر پہلے سے ہی کوئی مسائل رہتے ہیں، کچھ بیماریاں، کچھ بیکٹیریا ہے، کچھ وائرس ہے، تو پھر اس کے لیے اس کا ریئیکشن وہ بھی ملینز میں، بلینز میں ایک آدھ آدمی کو ہوتا ہے۔ لیکن ویکسین ضرور بضرور ہم کو لینا چاہیے۔ ملکوں میں ویکسین کو ترجیح دی گئی اور لے لیا گیا ہے، وہ لوگ الحمدللہ محفوظ ہے۔ پھر حفاظت تو اللہ کے ہاتھ سے، فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ دوسری ایک آخری بات میں ضرور بولوں گا کہ مفتی صاحب نے جیسا فرمایا ہے کہ قرآن کہتا ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ تم سب مل کر اللہ کے حضور توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو ہر مسئلے کا حل توبہ میں چھپا ہوا ہے۔ آپ کو، ہم کو
और जितने मज़ाहिब के लोग हैं अपने अपने तरीक़े से ऊपर वाले को याद करें, क्रिएटर को याद करें, पैदा करने वाले पालनहार को याद करें, उसकी बारगाह में तौबा करते रहें, तौबा करते रहें। अल्लाह के गज़ब को ठंडा करने वाली चीज़ का नाम है तौबा। अल्लाह के गज़ब को ठंडा भी करती है, अल्लाह हम पर रहम फरमाता है, करम फरमाता है। तो कुरान भी यही कहता है, रसूल पाक सैयद आलम की सुन्नत तैयबा भी यही है, और दीगर अकाबिरीन सहाबा कराम हो, अहले बैत अतहार हो या औलिया अल्लाह हो, इन तमाम का तरीक़ा यही रहा है कि अल्लाह को मनाने की कोशिश करें। ये हमारी नाफरमानियाँ हैं कि हम अल्लाह को छोड़ दिए हैं, अल्लाह को नाराज़ कर बैठे हैं। अल्लाह को राज़ी करना हमारी ज़िंदगी का ऐन मकसद होगा। तो हम गिड़गिड़ाएँ, अल्लाह के हुजूर तौबा करें, जमात के साथ तौबा करें, इंफिरादी तौर पर तौबा करें। हाजिर हो रहा हूँ, लोग उनसे दूर हो रहे हैं, मैं उनके अपने ख़ानदान के लोग दूर हो रहे हैं। वहीद पाशा साहब की हिदायत पर मैं जा भी रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उन तक पहुँच रहा भी हूँ। उनके ऑक्सीजन लेवल भी चेक कर रहा हूँ और सैकड़ों ऑक्सीजन सिलेंडर्स, लाखों रुपए के अल्हम्दुलिल्लाह खर्च हुए हैं इस सिलसिले में। हर रोज़ 50-50 हज़ार रुपए की तो सिर्फ ऑक्सीजन भराई गई है और लोगों के घर घर पहुँचाया गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ कोई बीमार है उनको एम्बुलेंस दिया गया, उनको दवाखानों तक पहुँचाया गया। ये सही है कि कोविड सेंटर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, सज्जादा नशीन कौंसिल और हैद इंडिया की जानिब से वैक्सीनेशन के बारे में बेदारी मुहिम का आगाज़ आज दफ्तर हैद इंडिया से किया जा रहा है। जैसा कि अभी कुछ सवालात हो रहे थे कि मुसलमान ही जो है वैक्सीन नहीं ले रहा है, ऐसा नहीं है। जो लोगों के दिल में शक व शुबात है, वो हिंदू भी है, वो मुसलमान भी है। नेशनल मीडिया इस बात का गवाह है कि कई हिंदू लोग वैक्सीन देने पर नदी में कूद गए, घरों के दरवाजे लगा लिए। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुसलमान ही वैक्सीन से नहीं बच रहा है। जो लोग ला इल्म है, जो लोगों को मालूमात नहीं है, देहात के बहुत सारे लोग वैक्सीनेशन के बारे में बहुत सारे शक व शुबात रख रहे हैं। जैसे कि अभी मौलाना औलिया हुसैनी साहब ने फरमाया कि पहला डोज लिया, उसके बाद पॉजिटिव हुए, तो सेकेंड डोज के बाद के भी ऐसे बहुत सारे केसेस हैं। और अगर आप देखेंगे तो सेकेंड डोज लेने के बाद 703 डॉक्टर्स की अमवात हुई है सेकेंड वेव में। ये भी एक हमारे पास डाटा है। तो वैक्सीन तो लेना चाहिए, हम भी इसकी जो है अपील कर रहे हैं कि वैक्सीन तो होना चाहिए, वैक्सीन लेना चाहिए। लेकिन वैक्सीन होने के बाद भी एहतियाती तदाबीर ज़रूरी है। बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि मैं वैक्सीन ले लिया और मैं बिल्कुल बरी ज़िम्मा हो गया हूँ, अब मैं जैसे चाहे फिर सकता हूँ। तो मैं इस डाइस के ज़रिए सारी अवामुन्नास से अपील करूँगा कि आप वैक्सीन लेने के बावजूद भी एहतियाती तदाबीर करें, 2 गज की दूरी को बरकरार रखें। और फिर मरकज़ी हुकूमत से हम इस बात की भी गुजारिश करते हैं कि हम तो अपील कर रहे हैं कि वैक्सीन लो, लेकिन बहुत सारी ऐसी रियासतें हैं जहां पर वैक्सीन का बहुत ही ज़्यादा शॉर्टेज है। जब वैक्सीन रहेगी नहीं तो फिर वैक्सीन लिया कहाँ से जाएगा, ये भी एक सवाल पैदा होता है। तो हुकूमतों को चाहिए कि वैक्सीन प्रोवाइड करें और हमें चाहिए कि वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचे और वहां पर जाकर वैक्सीन हासिल करें। एक भी सवाल हुआ था कि खानखाहों में कोई सेंटर नहीं बनाया गया। तो मैं ये बात कहना चाहूँगा कि फर्स्ट वेव से लेकर आज तक हैदराबाद की जितनी बड़ी बड़ी खानखाहें हैं इस खिदमत में अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। मौत और ज़िंदगी की परवाह किए बगैर किस काम में आगे बढ़ रहे हैं। और जो लोग अपने रिश्तेदारों की मैयतों को छोड़कर चले जा रहे हैं, वो काम खानखाई हजरात, जैसे कि अभी आपने कायदे अहले सुन्नत मौलाना औलिया हुसैनी साहब से सुना कि कफन और दफन जो एक बहुत ही अहम मसला वेव में बन गया था, उसको खानखा वाले अंजाम दिए हैं। छोटा मोटा पॉजिटिव होने के बाद अगर क्वारंटाइन सेंटर अगर कोई खोल रहा है तो वो भी अच्छी बात है, उस पर हमारी कोई तनकीद नहीं है। लेकिन जो इंसान मैयतों को छोड़कर जा रहे हैं, कई आप लोग लारियों में ऐसे नज़ारे देखे हैं कि डीसीएम में अकेली मैयत है, डोला रखा हुआ है, कोई उठाने वाला नहीं है। तो वो मैयत को उठाने वाले अहले खानखा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह इस बात का फ़ख्र है कि अपनी खानखाहों में दफन भी किया गया और उनको गुस्ल भी दिया गया। मैं फिर से एक बार ऑल इंडिया सज्जादा नशीन कौंसिल का शुक्रगुजार हूँ, हैद इंडिया का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये मुहिम चलाई। और हर मुसलमान, हर हिंदू, सिख, ईसाई को चाहिए कि वो वैक्सीनेशन लेने में जल्दबाजी करे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید وَإِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينِ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ ابھی آپ اس سے پہلے پیش رو سجدگان علماء کرام اور آل انڈیا صوفی صدرگان کے علماء سے سلامت فرمایا سے میرا یہ عرض کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پر جو ہے کرم فرما ہو رہا ہے اور اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے اور وہی مرد دینے والا ہے، وہی شفا کرنے والا ہے۔ ہر انسان اور ہر خاص طور پر مسلمان کا اس بات پر فریضہ ہے کہ وہ اللہ سے رجوع ہو اور اپنے گناہوں کی خطاؤں کی توبہ کرتے ہوئے اللہ سے رجوع ہو، اور اللہ تعالیٰ سارے جو لوگ اس میں مبتلا ہیں اللہ ان کو شفا کرے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں اس وقت صرف اس پینڈیمک کے تعلق سے اور ویکسین کے تعلق سے وہ جو آپ سب کا سوال ہے وہ یہ ہے کہ یقین ہے کہ ہم کو اس طریقے سے بخار آتا ہے یا پھر نیمونیا ہوتا ہے تو ہم ضرور جو ہے دواؤں کا اور انتظام کرتے ہیں، اور ہم کو اور تمام حضرات کو چاہیے کہ ہم اس کا اہتمام کریں اور ہم تمام حضرات کو دیں، اور خانقاہوں کی طرف سے ہم لوگ اپنے مریدین کو اور سارے وابستگان کو ہم اس بات کی وضاحت کر رہے ہیں اور ہم تلقین کریں بھائی آپ بن جائیے اور اس کو جو ہے آپ استعمال کیجیے اور باقی جو پر اللہ کا فضل چاہیے۔ شکریہ۔ انڈیا صوفی جنرل کونسل نیشنل جوائنٹ سیکرٹری اور جوائنٹ انچارج آندھرا پردیش تلنگانہ کا ہوں۔ جیسا کہ یہ پہلے بھی پیش رو مخرج حضرات یہ بتایا تمام حضرات سے کہ پینڈیمک کے طور پہ ویکسینیشن کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ ہم تمام عالم اسلام کے مسلمان اور غیر اخوان سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ ویکسینیشن لے اور اپنی احتیاطی تدابیر اس کو اپنائیں ہے۔ ساتھ ساتھ جیسا میرے بھائی پریس رپورٹر صاحب یہ سوال کیے کہ خانقاہوں کی یہ کام نہیں ہو رہا، خانقاہوں سے دور ہے، یہ غلط فہمی ہے ان کا۔ آپ لوگ صرف ایک چند خانقاہوں پھر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ خانقاہ میں نے، آپ دوسرے خانقاہوں کا جو ہے آپ جو دورہ کیجئے، پتہ چلتا ہے وہاں پینڈیمک کے طور پر کیا کام ہو رہا کیا نہیں ہو رہا۔ رہا سوال وہاں پینڈیمک کے حضرات سے جو انتقال فرمائے ان کو جو تدفین کیا جا رہا ہے قبرستانوں میں اور ان کو بعد ہفتہ جگہ دی جا رہی ہے۔ ایک ایشو اٹھاتا ہے خانہ مجھے کووڈ کے پیشنٹ کو دفن ہے، میرے خود 2 قبرستان میرے تحت آتے ہیں الحمدللہ۔ رین بادہ تقی امر اللہ شاہ درگاہ زورا بھی صاحبہ میں 15 سے 20 افراد کو دفن کی جگہ دیا ہوں پینڈیمک کے طور پہ، اور میرے خود درگاہ شریف کے درگاہ امر اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ مغل پورے میں 5 سے 6 اموات ہوئے ہیں پینڈیمک کے طور پہ جگہ دیا۔ یہ غلط فہمی کا شکار ہے، خانقاہ والے نہیں کر رہے، خانقاہ والے ہی کر رہے ہیں، مگر جیسا حضرت مولانا برادر محترم اولیاء حسین صاحب اور علی پاشا صاحب ہے، خانقاہ والے شروع سے جو ہے چھپ کے کام کرے ہیں، بتا کے کام نہیں، شو پٹاپ کا کام نہیں کرتے خانقاہ والوں کا، اور دستور رہا۔ اس واسطے سے آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ عوام الناس سے اپیل کر رہے ہیں ہم کے ذریعے سے آل انڈیا صوفی جنرل کونسل کے جو میرے انچارج ہے مولانا فراست علی شتاری صاحب ایڈوکیٹ، وہ انچارج ہے، ان کی طرف سے بھی یہ ہے کہ اس کو جو ویکسینیشن لے، تمام لوگ جو ہے اپنا احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ آج کووڈ-19 اویئرنیس پروگرام کا جو ڈرائیو ہاش انڈیا کی جانب سے اور آل انڈیا صوفی سجدتی کونسل کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے، اور ہمارے شہر کے سرکردہ شخصیات حضرات علماء اکرام نے بڑی اچھی باتیں بتائی۔ میں بھی اپنی طرف سے بحیثیت سفیر برائے عالمی امن UPF اقوام متحدہ سے یہ بات میں جو ہے نا، کیونکہ میرا بھی تعلق اسی کمیونٹی سے ہے، تو میں اس پلیٹ فارم سے اور میڈیا کے ذریعے یہی بات کہنا چاہوں گا کہ آج جو ہے نا جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں تو یہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے۔ اب الحمدللہ میں سمجھوں گا کہ جو ہے حیدرآباد میں اور تلنگانہ اسٹیٹ میں جتنے مسلمان صاحبان ہیں تو ان کے کئی ڈاؤٹس کلیئر ہو جائیں گے اس پلیٹ فارم کی جو ہے نا میڈیا ایڈریس کے بعد، میں یہ سمجھتا ہوں، کیونکہ اتنی بزرگ شخصیت اس کے تعلق سے کہی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو مسلم کمیونٹی میں یہ ڈاؤٹ تھا کہ بھئی یہ ویکسینیشن میں کچھ ملاوٹ ہے کیا، اس میں کچھ کنفیوژن ہے کیا، یہ کچھ سازش کے تحت ہے کیا۔ تو الحمدللہ اس پلیٹ فارم سے جو میسج آئے گا میں سمجھتا ہوں سب کے لیے ایک اچھا میسج ہے، اور سب کو آگے آنا چاہیے، حالات کی نزاکت کو دیکھتے اور ویکسینیشن لے لینا چاہیے۔ اور
सॉरी टू से दैट कि हमारे कम्युनिस्ट को जो है ना ये कंफ्यूजन से हट जाइए बाप, इससे जो है ना बिल्कुल बिला खौफ बिला झिझक जो है ना, क्योंकि वैक्सीनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जो है ना हैदराबाद और इंडिया से बाहर सफर करना है तो जो है ना विदाउट वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आप जो है ना ट्रैवल नहीं कर सकते। तो हर एक फैमिली में 40 अबव जो है ना गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं उसके मुताबिक जो है ना इसको जो है ना वैक्सीनेशन की जो है ना इमीडिएटली जो है ले लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे सेंटर्स जो है ना इस पे काम कर रहे हैं, वॉलंटरी तौर पे भी जो है ना काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से जो है ना मेरी ख्वाहिश भी है हैश इंडिया से कि जो है ना एक बड़ा जो है ना एक कैंप लगा के गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन में जो है ना उसको प्रोग्राम किया जा सकता है और अच्छे तौर पे। और सबसे मेरी यही एक बार फिर जो है ना पुरजोर अपील और गुजारिश है कि जो है ना हर घर में जो है ना वैक्सीनेशन ले, जरूर वैक्सीनेशन ले। थैंक यू। जरिए उलमा-ए-किराम मशाइख में तशरीफ़ फरमा है, तमाम बरादरान वतन और तमाम मज़ाहिब के मानने वालों से, तमाम इंसानियत से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि वैक्सीनेशन लें और सूफी सज्जादा नशीन कौंसिल और हैज इंडिया के इस इक़दाम पर मैं मुबारकबाद देता हूँ और यही दरख्वास्त करता हूँ कि अपने अफराद ख़ानदान, दोस्त, अहबाब, अज़ीज़ व अक़ारीब के साथ वैक्सीनेशन लें ताकि कोविड-19 से, कोरोना वायरस की वबा से हमारी हिफाजत हो सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। हमारे नजीब मौलाना फजला फैसल इधर लाइए, मुख्तार पाशा है, इधर लाइए, मुख्तार पाशा